वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, और हमेशा की तरह हमारा ये जो सेगमेंट होता है जिसमें हम कोई भी सोशल सब्जेक्ट पे बात करते हैं तो सोशल बिहेवियर्स, पैटर्न्स, लोगों के रद्द अमल और उसका खास तौर पे हमारे माशरे पे और माशरे की सोच पर क्या असर पड़ रहा है, इसको हम एक्सप्लोर करते हैं। जैसा कि आपने प्रोग्राम की शुरुआत में देखा कि एक हमारा जी सेगमेंट है पावर लाइन, जिसमें हम सियासी मंजरनामे को एक्सप्लोर कर रहे हैं, लेकिन उसके दूरस नताइज क्या पड़ रहे हैं, हमारा माशरा इस वक्त सोच कैसे रहा है, आइए जरा उस पर भी एक नजर डालते हैं। वीकेंड पे हमने ये देखा कि इमरान खान साहब ने अपनी लॉन्ग मार्च का अनाउंसमेंट किया, लेकिन उससे पहले सोशल मीडिया और खबरों की जीनत ये बात बनी जो उनके कमेंट्स थे मरियम नवाज साहिबा के हवाले से। आइए सबसे पहले आपको ये कमेंट सुनवाते हैं जो उन्होंने मुल्तान के जलसे में कहे, और उसके बाद हमने देखा कि एक शदीद रद्द अमल लोगों का आया। हम चाहेंगे कि आज आपकी कॉल्स भी लें और आप क्या समझते हैं कि क्या ये ओपन टू इंटरप्रिटेशन थे, बिलो द बेल्ट थे, सेक्सिस्ट रिमार्क थे, नहीं होने चाहिए थे, एटसेट्रा एटसेट्रा। लेट्स एक्सप्लोर दैट। लेकिन सबसे पहले आइए सुनवाते हैं कि उन्होंने क्या कहा। किसी ने मुझे तकरीर भेजी, वो मरियम कहीं तकरीर कर रही थी कल, तकरीर जो मुझे भेजी सोशल मीडिया पे, उसमें उसने इतनी दफा और इस जज्बे से और इस जुनून से मेरा नाम लिया कि मैं उसको ये कहना चाहता हूं, मरियम देखो, थोड़ा ध्यान करो, तुम्हारा खामदी नाराज ना हो जाए जिस तरह तुम ये बार बार मेरा नाम लेती हो। जी जनाब, ये थी वो बात जो उन्होंने मुल्तान के जलसे में कही, और उसके बाद एक शदीद रद्द अमल आया, और यकीनन सहाफ़ी सर्कल्स में भी हमने देखा, सोशल कमेंट्स में भी देखा, लोगों को लगा कि खातून के हवाले से ऐसी बात कहना नाजेबा थी। आइए जरा इस पर सबसे पहले थोड़ी सी बात करते हैं हमारे पैनल के साथ। सीनियर तज्ज़ियाकार जर्नलिस्ट जनाब नासिर बेग चुगताई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एंड द फॉर्मर स्पोक्स पर्सन ऑफ PTI इन पंजाब मुसर्रत चीमा साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों की आमद का, हमारे साथ मौजूद होने का बहुत बहुत शुक्रिया। नासिर साहब, सबसे पहले इस वक्त इस बात में कोई दो राय नहीं हो सकती कि इमरान खान साहब की मकबूलियत बुलंद तरीन सतह पर है। बहुत बड़ा पाकिस्तानी तबका और लोग उनके साथ मौजूद हैं, उनके नैरेटिव को बड़ी तक़वियत मिली है, लेकिन इन पर्टिकुलर कमेंट्स को, स्टेटमेंट्स को आप कैसे देखते हैं? क्या इसकी गुंजाइश है क्योंकि सियासी हरीफ हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, या वाकई आपको लगता है कि ये काबिल एतराज है? देखिए, आपने फरमाया कि उनको बहुत बड़ी फॉलोइंग है, उनको लोग फॉलो करते हैं, उन्हें कॉपी करते हैं, उनको नकल करते हैं, उनको जैसा बनना चाहते हैं जी। अब इतनी जिम्मेदारी इमरान खान साहब के ऊपर है, तो उनकी जो इखलाकी जुर्रत है, इखलाकी बहादुरी, वो भी ज्यादा होनी चाहिए। उनका दिल बड़ा होना चाहिए, उनकी सोच महदूद नहीं होनी चाहिए। ये जो रिमार्क्स हैं ये पाकिस्तान में नहीं दुनिया भर में गए, और दुनिया भर की हेडलाइंस बनेंगे, और उस पर रिएक्शन भी आया। मेरा ख्याल है खान साहब को ये नहीं कहना चाहिए था, जज्बात में आ गए, गुस्से में आ गए, वो कुछ और कहना चाह रहे थे, निकल ये गया। लेकिन इसका असल क्या हुआ? इसका असर ये हुआ पूरे पाकिस्तान के अंदर, इंक्लूडिंग PTI पीपल, उन लोगों ने भी इसको बुरा समझा। और फिर मौलाना फजलुर रहमान ने परसों राज जुमले कहे, वो मुझे ज्यादा बुरे लगे जी। अब इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा वो तो कह दिया, उनको नहीं कहना चाहिए था। मौलाना साहब ने जो जवाब दिया उसका, वो जवाब नहीं बनता था भाई, सही, वो जवाब नहीं देना चाहिए था। और इतने बड़े जलसे में जवाब दिया उन्होंने जिसका कोई मिसाल नहीं मिलती। तो मेरा ख्याल ये है कि हम, हमारे शोरा, हमारे दानिश्वर, हमारे लिखारी 47 से चिल्ला रहे हैं, मजाज से ले लें, आप जोश साहब को ले लें, अल्लामा इकबाल को ले लें। अल्लामा इकबाल ने तो कहा था कि आजादी निस्वां अहम है, जमरुद का गुलूबंद अहम नहीं है। हम और करें ना। और मजाज ने कहा था कि तू आंचल को एक परचम बना ले तो अच्छा है। जब बना लिया उसने परचम, जब वो डॉक्टर बन गई, जब वो इंजीनियर बन गई, जब वो सियासतदान बन गई, तो उसके बाद आप उस पर एतराजात कर रहे हैं और इस तरह के जुमले कहे जा रहे हैं। ये खैर अलग डिबेट है। NBC, यही बात मैं मुसर्रत साहिबा के पास लेके जाना चाहूंगी। पार्टी की एक बड़ी फाल कारकुन भी हैं और यकीनन एक बड़ी नाजुक मोड़ पे है इस वक्त PTI, जो अपने नैरेटिव को जिंदा रखे हुए है, लॉन्ग मार्च की कॉल दे चुका है। मुसर्रत जी, आप इस स्टेटमेंट को कैसे देखती हैं? आपको लगता है कि ये काबिल एतराज है? एंड बतौर एक पॉलिटिशियन, बतौर एक खातून पॉलिटिशियन के, क्या आप इस पर मजम्मत करती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं अभी भी PTI की पंजाब की जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ और ऑफिशियली इनकी स्पोक्स पर्सन हूँ जी।
دیکھیں جو بھی سیاست کے اندر یہ جو کریکٹر اسیسینیشن اور جتنا گن پڑ چکا ہے اس کی ساری بیک گراؤنڈ کو دیکھنا پڑے گا. میں کامنٹ کے اوپر بھی آتی ہوں. جی دیکھیں پریکٹیکلی 80 سے شروع کرتے ہیں یہ لوگ اور آج تک انہوں نے آج کے جدید زمانے میں جبکہ ان کی اپنی بیٹی ہے پالیٹکس میں PMLN کی بات کر رہی ہوں, یہ گندی ویڈیوز کا کلچر, لوگوں کی کریکٹر اسیسینیشن, رانا ثناء اللہ سے آپ شروع کریں جو زبان. مجھے یہ بتائیں کیا مسز خان جو ہیں وہ کیا پولیٹیکل خاتون ہیں؟ اور اگر وہ پولیٹیکل ہوں بھی تو کیا ان کے لیے جو کچھ زبان استعمال خود مریم کا چچا اور ان کی پوری پارٹی کرتی ہے, کیا یہ زیب دیتی ہے بات؟ پھر وہ ایک ایسی خاتون ہے جو کسی کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتی, وہ کبھی بھی نہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں نہ سوشل ایکٹیویٹیز میں کبھی کسی کو نظر آئی ہیں, نہ وہ کامنٹ کرتی ہیں. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ یہاں پہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمیں باقاعدہ یہ ان کے جو لوگ ہیں, میں شروع کر لیتی ہوں PMLN کے اپنے اندر سے. جی عائشہ رجب بلوچ سٹنگ MLA ہے اور طلال چودھری نے جو کچھ کیا تو ہم ساری خواتین بڑی اپسیٹ ہوئی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے کسی کے ساتھ بھی, اور ایک اسٹیٹمنٹ بھی نہیں آئی. آئی واز پنجاب گورنمنٹ کی اسپوکس پرسن, میں نے بہت سارے ٹاک شوز میں ان سے کہا کہ ان کے خلاف اس طرح کوئی ایک بات ہی کر دیں. الٹا انہوں نے اپنا مریم نے ان کو اسپوکس پرسن بنا لیا, ترجمان جو انہوں نے لسٹ جاری کی. پھر اس کے بعد محترمہ کے بارے میں جو کچھ اس پارٹی نے پریکٹیکلی کیا, پہلے تصویریں فیک پھینکی اور پھر جو زبان استعمال کی کلثوم نواز صاحبہ کے لیے, مریم نواز صاحبہ کے لیے رانا ثناء اللہ نے, کہ محترمہ نے انہیں نکال دیا, انہوں نے رکھ لیا. آج بھی اتنی گندی زبان, غلیظ زبان یہ لوگ استعمال کرتے ہیں کہ اگر اس کا آپ ہلکا سا بھی پولیٹیکل بھی جواب دو تو وہ پولوٹیڈ ہی ہوگا, وہ اس طرح سے نہیں ہو سکتا. یہ اس بیان کو جو میں دیتی ہوں اس کو بالکل بھی جسٹیفیکیشن نہ سمجھا جائے. دیکھیں یہ ایک سیاسی اسٹیٹمنٹ ہے, میں ایک خاتون ہوں, جب میں ایک پولیٹیکل لیڈر ہوں اور میں سارا وقت بندوں کو للکار رہی ہوں تو مجھے آگے سے جواب تو آئے گا. تو آپ سمجھتی ہیں کہ چوائس آف ورڈز غلط نہیں تھے, اٹ از اوپن ٹو انٹرپریٹیشن, آپ سمجھتی ہیں؟ ایگزیکٹلی. اب میں بتاتی ہوں, میں کرتی ہوں. جی اب یہ دیکھیں کہ یہ سارا وقت کہتی ہیں, آپ کو پتا ہر اسپیچ ہر پریس کانفرنس میں تو تمہارا نام بھی نہیں لینا چاہتی, لیکن اس میں اٹ واز لائک پولیٹیکل کامنٹ, اور اس میں آپ صرف 126 دفعہ نام لیتی ہیں. اب بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مریم نے مجھے ان کے دیکھیں خواتین جب آئیں گی اور پارٹیوں کو لیڈ کریں گی تو خواتین کے لیے اسپیس بنے گی, لیکن جب خواتین ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کریں گی تو خواتین کے لیے گھٹن مزید بڑھے گی, ان کے لیے عزت کے ساتھ کام کرنا مشکل ہو جائے گا. سر جی آپ کی بات کو میں سمجھ پائی ہوں کہ دو کی میسجز یہاں پہ جا رہے ہیں. NBC آئی وڈ لائک یور کامنٹ آن اٹ. نمبر 1, آپ نے کہا کہ جی یہ سلسلہ کافی عرصے سے چل رہا ہے اور اب انفارچونیٹلی سیناریو یہی بن گیا ہے کہ دونوں طرف سے جو خواتین کارکنان ہوتے ہیں, سیاستدان ہوتے ہیں, ان کے بارے میں ان کی کیریکٹر اسیسینیشن بھی ہوتی ہے, ان پہ جملے بھی کسے جاتے ہیں. اور دوسرا میسج یہ جا رہا ہے کہ جی جب آپ پبلک لائف میں نکلیں گے تو ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار, تو آپ کو ان سب چیزوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا. NBC آپ کیسے دیکھتے ہیں ان دونوں چیزوں کو؟ میں غلط, بالکل غلط. جی میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو وعدے لے کر آئے تھے, جو پرامیسز لائے تھے, جو تقاریر تھی وہ تبدیلی کی تھی کہ ہم فرسودہ سیاست کو بدلیں گے, ہم الزام تراشی کی جو پالیٹکس ہے اس کو بدلیں گے, ہم اخلاقیات لے کر آئیں گے, ہم ریاست مدینہ کے کوشش کریں گے کہ ان کے اصولوں کو نافذ کریں. حضور پاک نے تو خاتون کو جو درجہ دیا ہے وہ تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے نا کتنا بڑا درجہ دیا ہے, کہ جب ان کی رضائی بہن آتی ہیں جو مسلمان بھی رہی ہیں تو آپ کھڑے ہو جاتے ہیں, آپ ان کو تحائف دیتے ہیں اور بہت احترام و تکریم سے انہیں واپس کرتے ہیں, ان کے قیدی واپس کر دیتے. چلے وہ تو رضائی بہن تھی. NBC یہاں پہ ہمیں یہ بھی مثال ملتی ہے کہ وہ خاتون جو روز آپ پہ فلتھ اینڈ گاربیج پھینکتی تھی, جو روز کوڑا ڈالتی تھی, آپ نے تو اس کو بھی عزت دی, اس کی بھی تیمارداری کی. سدرا جس دن نہیں پھینکا جی اس دن حضور پریشان ہو گئے اور پوچھا کہاں ہے وہ, بیمار تو نہیں ہے, یہ بھی ہوا ہے. تو اب اس کا اچھا خان صاحب کا یہ وعدہ, تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو یہی فالو کرتے ہوئے جتنا بھی گند ان پہ اچھالا جا رہا ہو وہ اس پہ ریاکٹ نہ کریں, بیسکلی اس پہ بالکل ریاکٹ نہ کریں, اپنے اس وعدے پہ قائم رہیں کہ وہ اخلاقیات کی بنیاد پر آئیں, وہ تبدیلی کی بنیاد پر آئیں, وہ پرانے سماج کو
بدلنے کی بنیاد پر آئے, وہ استحصال کو ختم کرنے کے لیے آئے. بالکل صحیح. اچھا جی, ہمارے ساتھ موجود ہیں دا فارمر انٹیریئر منسٹر آف پاکستان شیخ رشید صاحب موجود ہیں. آئیے ذرا ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ 25 مئی کی جو کال ہے لانگ مارچ کی, کیا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب نے بڑا کلیئرلی بیوروکریسی کو کہا ہے کہ اس کو ہمارے پرامن احتجاج کو بگاڑنے کی, اس میں انارکی پھیلانے کی کوشش نہ کی جائے. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام سر, بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. مجھے بتائیے 25 کو کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ, اور آپ کو لگتا ہے کہ ایڈمنسٹریشن اور بیوروکریسی اور شہباز شریف صاحب کی حکومت کچھ رکاوٹیں حائل کرے گی؟ لیکن کل رات انہوں نے 28 آدمی ڈی لگائے ہیں جی, اور کل صبح پھر پرسوں رات یعنی جی کل رات کو میں نے جب میں پشاور گیا اور 2 ڈی سی اور بدلے ہیں, یعنی تمام پنجاب میں ڈی سی اور اے سی انہوں نے بدلے ہیں. اور حالات تو ہماری کوشش ہے امن ہو, شانتی ہو اور خوش اسلوبی سے الیکشن کی ڈیٹ نکل ہے جی. کل تو ایسے حالات دکھائی دے رہے تھے کہ معاملات پازیٹیو ہونے جا رہے ہیں جی. لیکن آج صحافیوں کی میٹنگ کے بعد پتہ لگے گا, لیکن ابھی تک میں پر امید ہوں کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں. بالکل صحیح. شیخ رشید صاحب, ایک ویڈیو گردش کر رہی ہے اور میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ ضرور کامنٹ کریں. یہ ڈاکٹرڈ ہے, نقلی ہے, جعلی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کہ پریس کانفرنس کے دوران دکھایا جاتا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو ایک کال آتی ہے اور وہ بار بار عمران خان صاحب سے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے, اور وہ آڈیو لیک ہوئی ہے باقاعدہ اس کی, کہ جی اگر آپ نے یہ کال نہ لی تو ٹریپ کیا جائے گا آپ کو, اور جس پہ خان صاحب کہتے ہیں کر لیں. 2 دفعہ انہوں نے یہ کہا. یہ کیا ویڈیو ہے؟ دیکھیے, مجھے پریس کانفرنس کا تو نہیں پتا جی. پریس کانفرنس تو 4:30 بجے تھی اور میں 4:30 بجے نکل آیا جی. لیکن 4 بجے تک ایسی کوششیں تھیں کہ فیصلے کو لے کیا جائے سب طرف سے. صحیح. میں سب طرف کا لفظ استعمال کر رہا ہوں جی. لیکن ہم نے بڑی غلطی کی, ہمیں ملتان کے جلسے میں ہی کال اعلان کر دینی چاہیے تھی. صحیح. عمران خان کا ذہن بہت عرصے سے 23, 24 اور 25 پہ اٹکا ہوا تھا, اور کل پھر انہوں نے 25 کا فیصلہ کیا. میں 4 بجے تک کہہ سکتا ہوں کہ اس میں چیف منسٹر CPK بھی تھے, میں بھی تھا, خان صاحب بھی تھے, اور پارٹی کے اندر کچھ لوگوں کی رائے تھی کہ اس کو 28-29 پر چینج کیا جائے. لیکن عمران خان صاحب کا آخری فیصلہ یہ تھا کہ 25 تاریخ. سر, 25 کی تاریخ کو سلیکٹ کرنے کی کوئی خاص وجہ خان صاحب کی؟ یہ تو خان صاحب بتا سکتے ہیں. وہ 23, 24, 25 میرے ساتھ ڈسکس کرتے تھے جی, لیکن میں سمجھتا ہوں مجھے پورا امید تھا کہ میں 23, 24, 25 کا کوئی ملتان سے اعلان ہوگا. بالکل صحیح. لیکن ایسا نہیں ہوا, اور جس کا کل میں نے ان سے گلا بھی کیا کہ اگر آپ ملتان کے جلسے میں اعلان کرتے تھے تو لاکھوں لوگ جب اپنے گھروں کو جاتے تو وہ ذہنی طور پر تیار ہوتے کہ یہ چیز ہے. شیخ صاحب, ہمارے ساتھ ناصر بیگ شفتائی صاحب بھی موجود ہیں, وہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. پھر میں ایک سوال آپ سے اور کرنا چاہوں گی. جی NBC, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی. شیخ صاحب سے میری بہت پرانی نیاز مندی ہے اور میں بہت پسند کرتا ہوں, کھلا ڈولے آدمی ہے, کھل کے بات کرتے ہیں. جنہوں نے خان صاحب کو جو پرانے مشورے دیے جی گزشتہ 2 مہینے 3 مہینے میں, وہ قبول نہیں ہوئے. وہ تمام مسئلے ہائیلی پولیٹیکل تھے, تمام مشورے بہت وزڈم کے ساتھ تھے. وہ یہ اگر قبول نہیں ہوئے خان صاحب شیخ صاحب تو اس کا نقصان تو ہو گیا تحریک انصاف کو. دیکھیں, خان صاحب کی ایک اپنی طبیعت ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ PM باہر تیار ہونا چاہیے اور ایک حد تک رائے لیتے تھے, لیکن وہ ڈسکشن دینے کے لیے تیار نہیں تھے. اور میں تو ہمیشہ صلح صفائی لگا دی ہوں. صحیح. اور میں اس بات کا حامی ہوں کہ اداروں سے بنا کے رکھی جائے کہ ہمارے ادارے ہیں اور جانفار اور بڑے ملک کی سلامتی کے تحت کمیٹڈ ادارے ہیں جی. لیکن جب بعد پرائم منسٹر بیٹھا ہوتا ہے تو وہ اپنے فیصلے خود کرتا ہے, اور اس نے فیصلے کچھ ایسے کیے. بالکل صحیح. شیخ صاحب, تھوڑی سی لائن ہماری ڈسٹرب ہے. شیخ صاحب, ایک آخری سوال کرنا چاہیں گے. بہت سارے حلقوں میں یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ اب ہم نے پچھلی دفعہ بھی دیکھا 2013-14 میں کہ 126 دن کا دھرنا بھی اگر دیا گیا تو
तो हुकूमत कोई रियायत, कोई लचक का मुजाहरा नहीं करती। इस दफा क्या एक्सपेक्टेड है, किस एंड गेम की तरफ जा रहे हैं? 25 को लॉन्ग मार्च तो शुरू हो जाएगी, लेकिन कब तक रहने का इरादा है और आप क्या वाकई समझते हैं कि हुकूमत इस वक्त रिस्पॉन्ड करेगी? मैं पिछले 8 दिन से कह रहा हूँ कि 31 मई तक कोई नतीजा निकल आएगा, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। सही। उसके अच्छे असरात भी मरतब हो सकते हैं और बुरे असरात भी मरतब हो सकते हैं, लेकिन मैं 31 मई तक जो है हालात को मुस्बत होते और मंदी होते भी दोनों तरफ जाते हुए देख रहा हूँ। सही। तो मैं इस धरने को लंबा नहीं देख रहा, मैं 5 दिन मोहलत दे रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब, आप समझ रहे हैं, आपकी राय में लंबा धरना नहीं है, ये कोई 126 दिन की लॉन्ग मार्च का धरना नहीं होगा। मुसर्रत साहिबा, आप हमारे साथ मौजूद हैं, आपकी क्या तैयारियां हैं? जैसे आपने खुद कहा कि स्पोक्स पर्सन है पंजाब की, पंजाब में बहुत बड़ी तादाद में लोगों को मोबिलाइज किया जाएगा, आपकी राय क्या कहती है? कितना लंबा ये धरना हो सकता है या लॉन्ग मार्च हो सकती है? देखिए, सबसे पहले तो ये कि चूंकि अब हम ये पहले जितने भी हमारी मूवमेंट हुई उनसे ये आप लोग देखेंगे कि ये ज्यादा बड़ी मूवमेंट है, हमारी तैयारी ज्यादा अच्छी है, हमारा एक्सपीरियंस भी था, फिर उससे कहीं ज्यादा जो अवाम का रिस्पॉन्स है। और याद रखें कि जब अवाम इसको अपनी कॉल समझ रहे हैं, अपना कॉज समझ रहे हैं, और हम सिर्फ कर ये रहे हैं कि हम सारी चीजों को ऑर्गेनाइज करते हैं, बाकी जो अल्हम्दुलिल्लाह जो पब्लिक की सपोर्ट है वो खुद आ रही है। हमने तमाम पंजाब को हमारी बेसिकली अच्छा, लेकिन जैसा शेख रशीद साहब ने कहा कि एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस आ रहे हैं तो हमें वो भी देखने पड़ेंगे। एनबीसी, व्हाट अबाउट द वोट बैंक्स और इसके अलावा जो बाकी कारकुनान हैं ऑन ग्राउंड? तो देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और PMLN की भी बहुत बड़ी तादाद में लोग उनके हामी भी मौजूद है ना, तो क्या तसादुम का खदशा है? आप क्या समझते हैं? देखिए, मैं कल रात का जो रिजल्ट आए हैं बालाकोट, मानसहरा, वाना जी, वहाँ को सफाया हो गया PTI का, 20-20 हजार वोट से आ रहा है बंदा। तो वो तो KP के इलाका है, वो अंदाजा लगाइए आप। पेशावर भी अब गया GUI के पास, तो ये तो आपके सामने रिजल्ट है, इसके मैं बात नहीं कर रहा, ये वोट पड़ गया। सही। अब जो सूरत हाल है वो आप 2014 का जो धरना था जी, वो मेरा ख्याल में ज्यादा मकबूल था, ज्यादा तगड़ा था वो। उसमें लामा तारुल कादरी साहब भी थे, 2 कजन्स हुआ गया, तो वो ज्यादा था, उसमें जोश बहुत था, उसमें बलबला बहुत था, इसलिए वो 126 डेज तक खींच गए। अब बिल्कुल शेख साहब ने सही कहा, ये छोटा लगता है, ये 126 डेज का नहीं होगा, ये 4-5 दिन तक का होगा मेरा ख्याल है, और इसके बाद जो रिजल्ट सामने आने वो आ जाएंगे। और मेरी अपनी राय के मुताबिक उतना रश शायद ना हो। मैं तो कहता हूँ कि 20 लाख। एनबीसी, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आप 2 अलग अलग बातें कर रहे हैं। देखिए, एक तो चीज बड़ी वाज़ेह है कि इवन छोटे शहरों में जहां इतने बड़े PTI के जलसे नहीं होते, ये बात बहरहाल खान साहब के क्रेडिट पे जाएगी कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों को मोबिलाइज किया है। लेकिन जो आप बात कर रहे हैं मानसहरा वगैरह के इलेक्शंस की, वोट पड़ना और लोगों का मोबिलाइज होना 2 अलग अलग सूरत हाल है। इस वक्त अगर हम चंद हजार लोग भी इस्लामाबाद आ जाते हैं, दे विल क्रिएट इनफ प्रेशर फॉर द गवर्नमेंट टू रिस्पॉन्ड। आप नहीं समझते? मैं बताऊं आपको कि अगर आप मुझे 5000 लोग दे दें जी, तो मैं 3 करोड़ का शहर कराची आपको बंद करके दिखा दूंगा जी। ठीक है जी, तो वो काउंट नहीं करता शहर बंद कैसे होता है, वो मेरे नजदीक कुछ भी नहीं है। अभी देखिए, कराची में 26 मुकामात पे धरने हुए थे, और कितने लोग थे? 7 लोग 8 लोग दरिये बिछा के बैठ गए थे वो कराची बंद हो गया था। तो शहर इस तरह बंद होते हैं, ये साइंस है पूरी की। बिल्कुल सही। अच्छा जी, उसमें हमने कहा कि कुछ इसमें ऐसी शाहराएं होती हैं, पॉइंट्स होते हैं किसी भी शहर के, जहां आपने बिल्कुल सही इशारा किया। तो सवाल ये है कि इफेक्टिवली क्या खान साहब प्रेशर बिल्ड कर पाएंगे? नैरेटिव उनका कितना स्ट्रांग है? शुरू में हम गुफ्तगू कर रहे थे कि जो स्टेटमेंट्स हैं, जो जरा सी भी ऐसी बातें की जाती है जो फ्रिक्शन कॉज करती हैं, उसके बाद ट्विटर के ट्रेंड्स बनते हैं, लोगों का रद्द अमल आता है। बहरहाल जी, लोगों को इंगेज रखा हुआ है खान साहब ने कि कल के प्रेसर के दौरान या उससे पहले एक वीडियो है जो कि ऑफलाइन वीडियो थी, जो कि लीक हुई है। उसमें क्लियरली ऑडियो सुनी जा सकती है। एक कॉल है जिसके लिए खान साहब शाह महमूद कुरैशी साहब को कह रहे हैं कि इस कॉल को बंद कर दें, ये डिस्ट्रैक्शन है। और फिर उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब इस लीक्ड वीडियो में कहते हैं कि वो आपको कह रहे हैं कि कॉल ले लें, नहीं तो आपको ट्रैप किया जाएगा। जिसपे खान साहब 1 दफा नहीं 2 दफा कहते हैं कि कर दें, उनसे कहें कि ऐसा हो रहा है। अगर शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ लाइन
पे मौजूद हैं, ये वीडियो भी हम आपको दिखाते हैं, लेकिन उनसे पहले कमेंट लेते हैं कि व्हाट इज दिस ऑल अबाउट। ये असली लीक्ड वीडियो है, डॉक्टर्ड है, या क्या सिनेरियो है? अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। ये जो वीडियो इस वक्त गर्दिश कर रही है आपकी एक ऑफलाइन कॉन्वर्जेशन की, ड्यूरिंग और आफ्टर और प्री प्रेसर, इसके बारे में कुछ थोड़ा बताएंगे कि ये किससे आपकी बात हो रही थी, इफ यू फील इट्स फिट टू डिस्क्लोज? हरगिज़ नहीं बताऊंगा। इट इज बिटवीन मी एंड द कॉलर, जी, नॉट टू बी शेयर्ड। सर लेकिन ट्रैप करने का आप जिक्र कर रहे थे, तो इस पे काफी जो मर्जी आप कह दें, जो मर्जी कह दें, मैंने इस पे कमेंट नहीं करूंगा। लेकिन दिस इज नॉट अ डॉक्टर्ड वीडियो, ये तो कंफर्म कर दीजिए। नो, इट्स नॉट डॉक्टर्ड। सो दिस इज अ कॉन्वर्सेशन दैट रियली हैपेंड? यस। ओके, और आप बार बार बात कर रहे थे, आप चाहते थे कि इमरान खान साहब ये कॉल ले लें? जो इमरान खान साहब के और मेरे दरमियान गुफ्तगू है जी, वो उस पर मैं जिक्र नहीं करूंगा जी। और जो मेरी और कॉलर के दरमियान गुफ्तगू है वो मेरी और उनके दरमियान है और मैं शेयर नहीं करूंगा। सर मुझे ये बताइएगा कि कॉल से हटकर भी इस वक्त लोग ये कह रहे हैं कि बहुत प्रेशर है खान साहब पे। थोड़ी देर पहले शेख रशीद साहब भी मौजूद थे और पार्टी में ये राय पाई जाती है कि शायद ये जो लॉन्ग मार्च की कॉल है वो 28-29 तारीख की देनी चाहिए थी, लेकिन 25 तारीख का इंतखाब खान साहब ने खुद किया। पहली बात तो ये है, खान साहब पर कोई प्रेशर नहीं है। ओके। इमरान खान साहब फैसले करते हैं मशावरत से। हमने फैसला किया था कि 20 तारीख को मुल्तान के जलसे में हम अपनी आजादी मार्च की तारीख का ऐलान करेंगे। एक नई डेवलपमेंट सामने आती है, इलेक्शन कमीशन 25 मुनहरिफ लोगों को जिन्होंने पार्टी के साथ बेवफाई की उनको डिसीट कर देते हैं। उसके बाद एक नई सूरत हाल जन्म लेती है पंजाब में। पंजाब की कैफियत आपके सामने है। आज पंजाब में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है, गवर्नर वहां नहीं है, वज़ीर आला वो है जिनके अहकामात गैर कानूनी हैं। अगर किसी को शक व शुबा है तो माहिर कानून है, हमारी पार्टी से उनका ताल्लुक नहीं है, सियासी बसीरत रखने वाले बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, उनसे राय ले ली जाए। कानूनी राय उनकी क्या दे भी चुके हैं, मीडिया पर मैं सुन चुका हूँ। इस वक्त पंजाब में हुकूमत नहीं है, कानूनी और आईनी तौर पर हमजा शहबाज वजीर आला नहीं है, पंजाब में काबीना नहीं है। मुस्तफा एमपेक्स केस के मुताबिक कोई फैसले जिनकी कानून की मंजूरी ना हो उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। चुनाचे पंजाब की पंजाब की पुलिस को समझदारी से काम लेना चाहिए और जो गैर कानूनी वो तैनातियां की गई हैं और नए डिप्टी कमिश्नर्स को तैनात किया गया है कुचलने के लिए हमारे आजादी मार्च हो, गैर कानूनी हमारा जो आईनी कानूनी है उसको सरफ करने के लिए अगर इन्होंने कुछ ऐसा किया तो वो कानून की जद में आएंगे, वो आवाम की जद में भी आएंगे और कानून की जद में भी आएंगे। तो इसका मतलब है शाह महमूद कुरैशी साहब जी, बात मुकम्मल जी, मेरी उनसे मुअत्तबाना गुजारिश है कि वो कानून और आइन का मुताला करें, माहिरीन से राब्ता करें इससे पहले कि वो कंटेनर खड़े करें, गिरफ्तारियां करें। तो आपके ख्याल में ये तो लोग बड़े शशो पंच में होंगे, खासतौर पर जो एडमिन और ब्यूरोक्रेसी से रिलेटेड लोग हैं। हमने देखा कि खान साहब ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उनको कहा कि रुकावटें मत डालिएगा। जी सर। वो कानून को समझने वाले लोग हैं, वो तजर्बाकार लोग हैं, वो काबिल लोग हैं। उन्हें आइन और कानून का मशवरा कर लेना चाहिए। उन्हें अपने किसी समझदार वकील से, किसी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर से मशवरा कर लेना चाहिए कि इस वक्त पंजाब की हुकूमत जो अहकामात जारी कर रही है उनकी कोई कानूनी हैसियत है या नहीं। उन्हें कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए कि वो जो हमारा आजादी मार्च है वो इस्लामाबाद की बजाय पूरे पंजाब में गली गली गांव गांव फैल जाए। हम पुरअमन लोग हैं, हम पुरअमन रहे हैं, हमने तसादुम नहीं करना, हमने पाकिस्तान के मफादात को नुकसान नहीं पहुंचाना, हमने इमलाक को नुकसान नहीं पहुंचाना, हमने कानून को हाथ नहीं लेना। शाह महमूद कुरैशी साहब आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, पुरअमन एहतजाज का आपने वादा किया है। अभी हमने गुज़िश्ता जितने भी जलसे देखे हैं उसमें कानून को हाथ में नहीं लिया गया, कोई एनआरकी नहीं फैलाई गई। लेकिन मुझे बताइए कि
موسم آپ کے خلاف ہے. بار بار یہ بات کی جا رہی ہے کہ گرمی بہت ہے, یہ 2014 والے دھرنے کی طرح 126 دن شاید نہیں چل پائے گا. آپ لوگوں کا اس وقت آبجیکٹو کیا ہے؟ یہ تمام لوگ اسلام آباد کا رخ تو کریں گے, بڑی تعداد میں لوگ اگر موبلائز ہو بھی جاتے ہیں, واٹ از دی اینڈ ریزلٹ, واٹ از دا گول دیٹ یو آر اسپائرنگ فار؟ محترمہ سدرا بی بی صاحبہ, آپ روایتی سیاست اور روایتی سیاستدانوں کی سوچ کی عکاسی کر رہی ہیں. اگر موسم کی شدت کو دیکھنا ہوتا تو 20 مئی ملتان کی شدت کی گرمی میں لاکھوں کا مجمع نہ ہوتا. اگر موسم کی شدت کو دیکھنا ہوتا اور حالات کو دیکھنا ہوتا تو ماہ رمضان جو عبادت کا مہینہ ہے, جو روزے کا تراویح کا مہینہ ہے, اس میں لوگ اپنے گھروں سے باہر نہ نکلتے. آپ نے دیکھا کہ اس وقت اگر آپ نے دیکھنا ہے کل لندن میں کیا ہوا, لندن میں جو احتجاج ہوا وہ ہم نے کروایا نہیں. 25 تاریخ کو آپ نوٹ فرما لیجیے, جب یہ قافلے نکلیں گے اسلام آباد کے لیے, دنیا کے دارالخلافوں میں جہاں جہاں اوورسیز پاکستانی ہیں جن کو ہم حق شمولیت دینا چاہ رہے ہیں اور یہ حکومت اس حق کو سلب کر رہی ہے, وہ نہیں چاہتی ان کو رائٹ ٹو ووٹ دینا. میری ان سے اپیل ہے جو پاکستان کے موسم ہیں, جو ریمیٹنسز کے ذریعے اس ملک کو چلا رہے ہیں, جو ایکسپورٹ سے زیادہ زر مبادلہ یہاں بھیجتے ہیں, جو محنت کی کمائی یہاں بھیجتے ہیں اور جو لوٹا ہوا مال یہاں سے. قریشی صاحب, آپ کی کسی بھی بات سے انکار نہیں ہے, میرا سوال آپ سمجھے نہیں. میں کہہ رہی تھی کہ بڑی تعداد میں لوگ موبلائز ہو جاتے ہیں, موسم کی شدت کو اپنے جوش سے, اپنے جذبے سے ایک طرح سے عبور کرتے ہوئے آپ تک آتے بھی ہیں, لیکن واٹ از اٹ دیٹ یو آر گوئنگ فار؟ آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ سب اسلام آباد پہنچے اینڈ ود ان سے 3 or 5 days بیکاز آف دا پریشر دیٹ یو آر بلڈنگ, اگر الیکشن اناؤنس ہو جاتے ہیں تو کیا سب گھروں کو لوٹ جائیں گے؟ ہوگا کیا؟ We have a one point agenda جس کے ہم عرض کر رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں ملک میں انتخابات, شفاف انتخابات, بڑی انتخابات, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ واحد آئینی جمہوری راستہ اس چیز میں ہم مخمصے میں پھنس گئے ہیں, اس کا واحد مناسب راستہ جو ہے وہ نئے انتخابات ہے. مسلم لیگ نون بھی اس کے لیے آمادہ ہو چکی ہے, یہ میرے علم میں ہے. اس وقت آصف علی زرداری پیپلز پارٹی سب سے بڑی رکاوٹ بنی ہوئی ہے. اس ملک کو اور ملک کے مفادات کو داؤ پر لگانے کے لیے, اپنے مفادات کو ترجیح دینے کے لیے, نیب کے قانون اپنے کیسز سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے وہ پورے ملک کو داؤ پر لگانا چاہ رہے ہیں. انہیں سوچنا چاہیے. میری ان سے گزارش ہوگی کہ وہ علمبردار ٹھہرتے ہیں جمہوریت کے, تو پھر جمہوری اس بات سے کیوں کترا رہے ہیں؟ صحیح. تو آپ کہتے ہیں کہ اگر الیکشن اناؤنس ہو جاتے ہیں, یہ 1 point ایجنڈا ہے, فوری شفاف الیکشنز کروانے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی ابھی تک ایک پیج پہ نہیں ہے, PMLN اس کو مان چکی ہے. عرض یہ ہے اگر الیکشن اناؤنس کر دیتے, ہمیں ڈیٹ دے دیتے, تو ہمیں مارچ پہ نکلنے کی ضرورت ہی محسوس نہ ہوتی. ہم بیٹھ کر موڈیلٹیز ورک آؤٹ کرتے, ہم بیٹھ کر دیکھتے کہ اسموتھ ٹرانزیشن کیسے کرنا ہے, ہمیں کیا کرنا ہے جس سے صاف شفاف انتخابات ہو. اگر اصلاحات ہے تو کیا ہے, اگر اعتماد کا فقدان ہے اس کو بحال کیسے کیا جا سکتا ہے. یہ نوبت ہی نہ آتی. یہ کچھ عناصر ہیں جن نے رکھنا ڈالا ہے اور ان کے اپنے ایجنڈا ہیں, ان کے ذاتی ایجنڈا ہے. ایک طرف قومی ایجنڈا ہے اور ایک طرف ذاتی ایجنڈاز ہیں. اب دیکھنا ہے کہ کس ایجنڈے کو قوم نے فوقیت دینی ہے. بالکل صحیح. قریشی صاحب, ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی. آپ نے یہاں پہ ذکر کیا سیاسی پارٹیز کا, پیپلز پارٹی اور PMLN کا. ادارے کیا سوچ رہے ہیں؟ کیا ادارے بھی شفاف اور فوری الیکشنز چاہتے ہیں؟ دیکھیے, وہ تو ان کے مطابق آگے بڑھنا چاہتے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم سیاست میں ہم کسی لیے ہمارا ایک آئینی کردار ہے, ہم اپنا آئینی کردار ادا کرنا چاہتے ہیں, اور یہی پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کا ان سے تقاضا تھا. وہ آمادہ ہے اور بالکل وہ کہتے ہیں ہم آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے ملک کے مفادات کا ہم تحفظ کریں گے. بہت بہت شکریہ. ویری ویل سیڈ. شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود تھے. 25 مئی کی کال ہے لانگ مارچ کی. 1 point ایجنڈا ہے کہ فوری اور شفاف الیکشنز اناؤنس کی جائے, جو وقت کی ضرورت ہے. دیکھنا یہ ہے کہ معاملہ کیسے آگے بڑھتا ہے. جیسے ہی الیکشنز اناؤنس ہوں گے, PTI کا کہنا ہے کہ دے ول ریورٹ ٹو ڈسکسنگ اینڈ فائنلائزنگ دا موڈیلٹیز آف دی الیکشنز. وہ انارکی نہیں چاہتے, تصادم نہیں چاہتے. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا اختتام کرتے, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.